अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह हम सूरत हूद का रकू नंबर 10 पढ़ेंगे। सूरत हूद मक्की सूरत है। इसकी 123 आयात और 10 रकू हैं। आइए इस रकू की मशक करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलक़द आतैना मूसल किताब फख्तुलिफ़ फ़ीह वलौला कलिमतुन सबक़त मिर रब्बिक लक़ुदिय बैनहुम व इन्नहुम लफ़ी शक्किम मिन्हु मुरीब। वलक़द आतैना मूसल किताब फख्तुलिफ़ फ़ीह वलौला कलिमतुन सबक़त मिर रब्बिक लक़ुदिय बैनहुम व इन्नहुम लफ़ी शक्किम मिन्हु मुरीब। व इन कुल्लन लम्मा लयुवफ़्फ़ियन्नहुम रब्बुक अअमालहुम इन्नहु बिमा यअमलून खबीर। व इन कुल्लन लम्मा लयुवफ़्फ़ियन्नहुम रब्बुक अअमालहुम इन्नहु बिमा यअमलून खबीर। फस्तक़िम कमा उमिरत वमन ताब मअक वला ततग़ौ इन्नहु बिमा तअमलून बसीर। फस्तक़िम कमा उमिरत वमन ताब मअक वला ततग़ौ इन्नहु बिमा तअमलून बसीर। वला तर्कनू इलल्लज़ीन ज़लमू फतमस्सकुमुन्नार वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन औलिया सुम्म ला तुनसरून। वला तर्कनू इलल्लज़ीन ज़लमू फतमस्सकुमुन्नार वमा लकुम मिन दूनिल्लाहि मिन औलिया सुम्म ला तुनसरून। वअक़िमिस्सलात طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين। وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. واصبر فإن الله لا يضيع
أجر المحسنين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون وانتظروا إنا منتظرون وانتظروا إنا منتظرون ولله غيب السماوات والأرض وإليه يرجع الأمر كله
फ़अबुदहु वतवक्कल अलैहि वमा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तअमलून वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्दि व इलैहि युरजउल अम्रु कुल्लुहु फ़अबुदहु वतवक्कल अलैहि वमा रब्बुका बिगाफिलिन अम्मा तअमलून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जो सबक अब हमने पढ़ा है उसके अच्छे तरीके से दुराई करें। जितनी ज़्यादा आप दुराई करेंगे उतना ही अच्छा याद होगा। और ख़ुसूसी वालिदैन के लिए मैसेज है कि अगर आप अपने बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम देना चाहते हैं तो हम आपके बच्चों को ऑनलाइन कुरान पाक की तालीम दे सकते हैं। हमारी क्लासेस को ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर राब्ता करें। जज़ाकल्लाह।